अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, जो लोग मेरे गांव वाला घर मिस करते हैं ना, तो मैंने सोचा उनको दिखा दूँ कि देख लें। अक्सर मुझे कमेंट्स आते रहते हैं कि आपका वो घर हमें बहुत याद आता है, हम उस घर को देखना चाहते हैं, आपके वो घर दिखा दूँ। मैं गाँव आई हुई हूँ और अभी हम लोगों ने ना सुबह सुबह सारी घर की सफाई की है, क्योंकि आज मेहमानों ने भी आना है, तो कुछ कुकिंग चल रही है किचन में। और मैंने सोचा कि चले, जिनको घर अच्छा लगता है, जो मिस कर रहे थे ना, उनको मैं थोड़ा सा घर भी दिखा दूँ। धूप निकली हुई है, रात को बारिश थी बहुत तेज़, लेकिन अभी धूप निकली हुई है। तो हमने फर्श धोया, उसके बाद मैं रूम में आ गई। तो मैंने सोचा कि जैसे मैं पहले व्लॉग स्टार्ट करती थी ना इस तरह से मिरर में, आज फिर से मैं उसी तरह से ना अपना व्लॉग स्टार्ट करती हूँ। तो मैं अपना रूम मेरा जो है ना वो थोड़ा खाली खाली सा लग रहा है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सामान हम लोग ले गए हैं। मैट्रेस इस बेड पर जो था ना वो भी साथ ले गए, और बाकी थोड़ी बहुत चीज़ें हैं जो कि उधर से हमने लिए। और मैट्रेस इंशाल्लाह जब वहाँ पे बेड लूँगी ना, तो फिर वो वाला मैट्रेस हम लोग इधर ले आएंगे अपने घर और इसी बेड पर रख दूँगी। तो इंशाल्लाह जो रूम टूर का कह रहे हैं ना, मैं दूंगी इस रूम का भी रूम टूर, लेकिन इस दफ़ा नहीं, नेक्स्ट टाइम आऊँगी तो इंशाल्लाह आपके साथ रूम टूर भी शेयर करती हूँ। अच्छा, किचन में आई हूँ तो यहाँ पे ना बिरयानी बन रही है, और नाश्ता हम लोगों ने नहीं किया। बिरयानी मेरी अम्मी आ रही हैं और साथ सिस्टर बच्चे सब आ रहे हैं, उनके लिए बिरयानी बन रही है, और हम साथ ना नाश्ते की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे नान गरम कर रहे हैं। अच्छा, मैं पहले जब गांव में होती थी ना, तब मैं सुबह मेरा यही नाश्ता होता था, या तो अंडा पराठा होता था, अगर वो ना हो तो नान लाजमी मैं फ्राई करके खाती थी। नाश्ता हमने किया, फिर यहाँ पे मेरी अम्मी और सिस्टर आ गई थी, तो उनके पास बैठे गपशप लगाई। अच्छा, मैं जब से गई हूँ ना, तो मेरी अम्मी जब गई थी वहाँ पे, तब मैं अपनी अम्मी और बहन से मिली थी। उसके बाद मेरी मुलाकात नहीं हुई। जब भी क्योंकि गांव आती हूँ ना, तो घर में कोई ना कोई फंक्शन होता है या कोई ना कोई ऐसी बात होती है जिसकी वजह से मैं जा नहीं सकती। तो फिर आज वो लोग आए थे मिलने के लिए। इंगेजमेंट में नहीं बुलाया था, क्योंकि सिर्फ घर वाले ही गए थे, और बाकी वो भी हमारी फैमिली हैं। ये नहीं है कि उनको इनवाइट करना था, लेकिन बस किसी वजह से नहीं कर सके, तो वो लोग आ जाए थे मुबारक देने भी। और अम्मी कह रही थी मैं तुमसे मिल भी लूँगी। अच्छा, उसके बाद मैंने अपना ये वाला सूट प्रेस किया, और अभी हम लोग जा रहे हैं एक दावत पर। और मेरे हस्बैंड के फ्रेंड है, उनके घर हमारी दावत है हम दोनों की, तो हम लोग अभी वहीं पे जा रहे हैं। और मैं यहाँ पे फिर अपने हस्बैंड के कपड़े भी प्रेस कर रही थी, क्योंकि इन्होंने भी जाना था, हम दोनों साथ में जाना था, तो मैंने सोचा कि इनके कपड़े भी प्रेस कर लूँ। और मेरे लास्ट व्लॉग पे इतना ज़्यादा आप लोगों ने प्यार दिखाया, उसके लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह अच्छे अच्छे व्लॉग शेयर करूँगी आपके साथ। बस मेरे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। आप लोग लाइक करते हैं, शेयर करते हैं ना, तो मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। मेरा दिल चाहता है कि मैं मज़ीद अच्छी व्लॉग्स बनाऊँ, मज़ीद अच्छी वीडियोस बनाऊँ आप लोगों के लिए, और आपके साथ शेयर करूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं कपड़े प्रेस कर रही थी, और साथ मेरी कज़न खड़ी हुई थी, तो उनसे गपशप लगा रही थी, तो इस वजह से ना आहिस्ता आहिस्ता लगी हुई हूँ। और वहाँ पहले तो मेरे कपड़े ये होता था कि सारे मैं इकट्ठे प्रेस करके ना हैंग कर देती थी, लेकिन अब आती हूँ तो 3-4 सूट होते हैं जो साथ पहनने वाले लेके आती हूँ, तो बस फिर ना उनको जब पहनने होता है तब उस टाइम ही प्रेस कर लेती हूँ। यहाँ पे ना मैं रेडी हो गई हूँ, कपड़े वगैरह पहन लिए थे, मैंने सोचा आपको भी दिखा दूँ। तो अभी हम लोग निकले घर से, दावत पर पहुँच गए हैं। और यहाँ पे इतने मज़े का इन्होंने पुलाव बनाया था, साथ चिकन था, और चाट था, मीठा था, और साथ में सलाद और कोल्ड ड्रिंक वगैरह सारा कुछ था। खाना खाया, उसके बाद हम लोग घर आए, और घर में इतने ज़्यादा मेहमान आ रहे हैं, इतने ज़्यादा, क्योंकि कल ही इंगेजमेंट हुई है। तो फिर ना सारे मोहल्ले वाले भी, ख़ानदान वाले भी, और आस पड़ोस के जितने भी लोग हैं ना, वो सब आ रहे हैं। तो हमने सोचा कि चाय गर्मी है, गर्मी में तो चाय पी नहीं जाती, इस वजह से हम लोगों ने जामे शीरी बनाया, और साथ में मिठाई सबको दे रहे हैं जो भी घर में आ रहे हैं ना। और कुछ जो हैं वो खाना खाएंगे मेहमान, मतलब 3-4 फैमिलीज़ हैं जो खाना खा के जाएंगी, बाकी जो हैं वो सिर्फ बस शरबत पी के चले जाएंगे। और इतनी मुश्किल से कोई टाइम निकाल कर आता है, क्योंकि इस बिज़ी दौर में मैं कहती हूँ ना, घर से हम खवातीन को टाइम ही नहीं मिलता निकलने का। इतने ज़्यादा काम होते हैं, घर के काम, फिर बच्चों को देखना, हस्बैंड को देखना, मतलब बहुत सारा बिज़ी लाइफ है सबकी। तो इस बिज़ी लाइफ में अगर आपके लिए कोई टाइम निकाल कर आपके पास आता है ना, तो मैं कहती हूँ इससे बड़ी नेमत कोई नहीं है आपके लिए। तो उनकी अच्छे से खिदमत किया करें, खातिरदारी किया करें। तो फिर हमने सोचा कि जो कभी कभार आते हैं ना, दूर से आते हैं, तो हमने सोचा कि हम उन्हें खाना खिलाएंगे,
اور باقی جو ہیں جو محلے سے آتے ہیں نا تو وہ تو ظاہر سی بات ہے بیٹھتے نہیں ہیں، تھوڑی دیر کے لیے ہی آتی ہیں خواتین، تو ان کے لیے ہم نے شربت بنا لیا اور ساتھ میں مٹھائی رکھ لی۔ اچھا ایک وہ جو کل کے ولاگ میں نے ٹوکری کھولی تھی نا مٹھائی کی، وہ ہماری ختم ہو چکی ہے۔ آپ کے ساتھ شیئر میں نے اتنا زیادہ نہیں کیا، لیکن مہمان بہت زیادہ آ رہے ہیں، وہ ہماری ختم ہو چکی ہے۔ ابھی صبح ماموں دوسری لے کر آئے ہیں یہ والی، اور یہ بھی ہاف ہو چکی ہے، کیونکہ ماشاءاللہ ہمارا خاندان بھی کافی بڑا ہے، اور گاؤں میں آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے، محلے میں، گاؤں میں۔ شہروں میں اس طرح سے نہیں ہوتا، کسی کو کسی کا پتہ ہی نہیں ہوتا، لیکن گاؤں میں اس طرح نہیں ہوتا، گاؤں میں بہت زیادہ آنا جانا ہوتا ہے نا، لگا رہتا ہے۔ تو اس وجہ سے پھر مٹھائی جو ہے نا ہماری رات کو ایک ٹوکری ہے صبح ختم ہوئی، پھر ماموں دوسری لے کر آئے ہیں، ابھی وہ بھی ہاف ہو چکی ہے۔ تو بس اسی طرح سے چل رہا ہے۔ تو صبح سے نا شربت بنا رہے ہیں، کچھ کزن لگی ہوئی ہیں وہ بنا رہی ہیں، اور کچھ سب کی ڈیوٹی اپنی اپنی لگی ہوئی ہے نا، ایک بنا رہی ہے اور دوسری جو ہے وہ سب کو دے رہی ہے، اور پھر تیسری جو ہے وہ واش کر رہی ہے گلاس اور پلیٹس نا، وہ دھو کے لے کے آ رہی ہیں۔ تو یہی ہوتا ہے ہمارا کہ جب کوئی اس طرح کا ہوتا ہے نا موقع، تو سارے کام تقسیم کر لیتے ہیں۔ ایک چائے بنانی ہو چائے بناتی ہے، دوسری برتن دھوتی ہے، تیسری مہمانوں کے سامنے رکھتی ہے، چوتھی جو وہ وہاں سے برتن اٹھا کے لے کر آتی ہے۔ تو اس طرح کام جلدی ہو جاتے ہیں۔ یہاں پہ بڑا پتیلا رکھا ہوا ہے چاولوں کے لیے، بھی پلاؤ بنے گا، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کچھ مہمان ہیں جنہوں نے کھانا کھانا ہے، تو ان کے لیے ابھی ہم لوگ پلاؤ بنا رہے ہیں۔ دن میں بریانی بنائی تھی، امی لوگ آئے تھے نا، کھانا کھا کر امی لوگ چلے گئے تھے۔ اچھا میں دعوت پر چلی گئی تھی جب، تو پیچھے سے امی چلی گئی تھی، کیونکہ میں بھی کافی لیٹ گئی تھی۔ امی آئی تھی 2 بجے میں گئی تھی، دن کا کھانا تھا ہمارا، لیکن میرا اٹھنے کو دل ہی نہیں چاہ رہا تھا۔ امی کے پاس بیٹھی رہی، باتیں شاتیں کی، 2 بجے ہم لوگ وہاں پہ گئے، پھر امی پیچھے سے چلی گئی تھیں، اور پھر یہ جو چاول بنے ہیں نا یہ رات کو مہمانوں کے لیے بنے، مطلب 3-4 فیملیز تھیں جو ہمارے گھر میں تھی جنہوں نے کھانا کھانا تھا۔ کچھ ایسے تھے جو کھانا نہیں کھاتے، چاول نہیں کھاتے، ان کے لیے روٹی بنا رہی ہوں میں یہاں پہ، اور میری جو کزن ہے نا وہ چاول بنا رہی ہے۔ اچھا مجھ سے سب کہتے ہیں کہ آپ کی کتنی نندیں؟ میری 3 نندیں ہیں، 2 جو ہیں وہ شادی شدہ ہیں، اور ایک جو ہے اس کی بھی شادی نہیں ہے، وہ گھر میں ہے۔ تو بس یہی 3 ہیں، اور جب کوئی اس طرح کا موقع ہوتا ہے تو وہ بھی آ جاتی ہیں، تو مل جل کر کام کر لیتے ہیں۔ اور ابھی میں جب شفٹ ہو گئی ہوں وہاں پہ، تو وہ پھر گھر میں کوئی بھی مہمان آتا ہے تو وہی آتی ہیں اور ہیلپ وغیرہ امی کی کر دیتی ہیں۔ باقی ہمارا اس طرح نہیں ہوتا کہ یہ ایسے کیوں ہوا ویسے کیوں ہوا، مطلب مل جل کر ہی کرتے ہیں۔ جب بھی کوئی آتا ہے گھر میں، ان کے گھر میں کوئی گھر میں اس طرح کا کوئی فنکشن ہو یا کچھ، ہم سب جاتے ہیں۔ باقی جو ماموں ہیں ان کے گھر میں کچھ ہو تب بھی سب مل کر کرتے ہیں، تو بس ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ مل جل کر کام کرنے سے کام میں برکت بھی ہوتی ہے، کام جلدی بھی ہو جاتا ہے۔ اتفاق رکھیں تو ہو جاتا ہے، اگر اتفاق نہ ہو تو نہیں ہوتا، لیکن ماشاءاللہ ہم سب میں اتفاق ہے اور مل کر ہی کرتے ہیں اور کام اچھے سے ہو جاتا ہے۔ اچھا چاولوں کو پانی کا جو تھا نا وہ اس کو بوائل آ گیا تھا، اس میں چنے بھی ڈالے ہیں، گوشت بھی ڈالا ہے، اور یہ نا اچار ڈال رہے ہیں، یہ گھر کا اچار ہے۔ اور اس کے بعد سب کو کھانا دیا، کھانا میرا کھایا، پھر اتنے زیادہ تھک گئے تھے کہ سو گئے نا سب۔ اور میرے ہسبینڈ کی چھٹیاں ختم ہوئی ہوئی تھی، کل بھی چھٹی نہیں تھی، لیکن ہم لوگ رک گئے تھے کیونکہ مہمان بھی آ رہے تھے، اس وجہ سے ہماری دعوت بھی تھی۔ تو ابھی میں نے ساری پیکنگ کر لی ہے، اور ابھی ہم لوگ جانے لگے ہیں گھر واپس، کیونکہ چھٹیاں ختم ہو چکی ہیں۔ ابھی میں گاؤن اتارتی ہوں، گاؤن پہنتی ہوں اور گھر کی طرف جاتے ہیں۔ بہت اچھا لگا، بہت انجوائے کیا سب کے ساتھ۔ 3-4 دن تھے لیکن بہت اچھا لگا، کافی ٹائم بعد آئی ہوں، اور میں بھی بہت تھکی ہوئی آئی تھی کام کر کر کے نا، وہاں پہ تھوڑا میں بھی ریلیکس ہو گئی ہوں، سب کے ساتھ مل جل کر اچھا لگا، اور کام کی ٹینشن دماغ میں نہیں تھی، اور بہت اچھا لگا، انجوائے کیا سب نے۔ بس یہی اپنا گھر چھوڑنا بہت مشکل کام ہوتا ہے، انسان کی مجبوری ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی مجبوری ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ چھوڑتا ہے گھر، اور اپنا گھر ہوتے ہوئے رینٹ کے گھر میں رہنا آسان کام نہیں ہے، لیکن بس مجبوریاں انسان سے کرواتی ہیں۔ میرا ماشاءاللہ اتنا اچھا اتنا پیارا روم ہے، ہر چیز ہے، اور یہ روم مجھے بہت اچھا لگتا ہے، مطلب میرے دل کے بہت قریب ہے یہ والا کمرہ۔ اور مجھے جب بھی دل اداس ہوتا تھا نا، تو میں اپنے کمرے میں بیٹھ جاتی تھی تو دل خوش ہو جاتا تھا، مجھے اپنا کمرہ بہت اچھا لگتا ہے بس۔ لیکن بس اللہ پاک کی مرضی، اور آگے اللہ پاک رحم کرے۔ میرے یہ 2 روم ہیں، ایک یہ والا ہے اور دوسرا یہ والا، اور دونوں سامان سے بھرے ہوئے ہیں، اور وہ بالکل خالی کر رہے ہیں، تو مشکل ہوتی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، اللہ پاک جس حال میں رکھیں وہی بہتر ہے، اللہ پاک کی اس میں بہتری ہوگی، تو تبھی اللہ پاک نے یہ کیا۔ تو انشاءاللہ پھر کل کے ولاگ میں ملتے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔